1 2 3 स्टार्ट। डियर स्टूडेंट, आज मैं आपको क्लास 8 का काम भेज रही हूँ। नज़म शिकवा करेंगे हम क्लास 8 की। कमल से देखिए, शिकवा नज़म निकालें, पेज नंबर 18। शिकवा ये डॉक्टर अल्लामा इकबाल ने लिखी है और इसको देखें पढ़ के कि क्यों ज़ियाकार बनूँ, सूद फरामोश रहूँ, फ़िक्र फ़रदा न करूँ, महवे गम दोष रहूँ, नाले बुलबुल के सुनूँ और हमतन गोश रहूँ। हम नवा में भी कोई गुल हों कि खामोश रहूँ, जुर्रत आमोज़ मेरी ताब सुखन है मुझको, शिकवा अल्लाह से खाकम बदहन है मुझको। हमसे पहले था अजब तेरे जहाँ का मंज़र, कहीं मस्जूद थे पत्थर, कहीं माबूद शजर। खूगरे पैकर महसूस थी इंसान की नज़र, मानता फिर कोई अन देखे खुदा को क्यों। तुझको मालूम है लेता था कोई नाम तेरा, क़ुव्वत बाजुए मुस्लिम ने किया काम तेरा। आ गया ऐन लड़ाई में अगर वक्त नमाज, क़िबला रूह होकर ज़मी बोस हुई कौम हिजाज। एक ही सफ़ में खड़े हो गए महमूद व अयाज, ना कोई बंदा रहा और ना कोई बंदा नवाज। बंदाओ साहब व मोहताज व गनी एक हुए, तेरे सरकार में पहुँचे तो सभी एक हुए। उम्मतें और भी हैं उनमें गुनाहगार भी हैं, इज्ज़ वाले भी हैं, मस्त में पंदार भी हैं। उनमें काहिल भी हैं, गाफिल भी हैं, होशियार भी हैं, सैकड़ों हैं कि तेरे नाम से बेजार भी हैं। रहमतें हैं तेरी अग़यार के काशानों पर, बर्क़ गिरती है तो बेचारे मुसलमानों पर। ये नज़म है जब शिकवा जो अल्लामा इकबाल ने अल्लाह ताला से शिकवा के तौर पर किया है। ये अभी आपको जब आप तशरीह करेंगे तो आपको समझ में आ जाएगी। और उसके बाद आपको ये देखिए कि यहाँ पर ये काफ़िया और रदीफ़ का ज़्यादा यहाँ पर काम किया गया है। ये जो नज़म की जो अशार के जो शुरू से पहले वाला लफ्ज़ होता है वो काफ़िया कहलाता है। जिस तरह फरामोश, दोष, हमतन गोश और ख़ामोश। उसके बाद रदीफ़ जो है वो ये देखिए रहूँ, यहाँ सारा चारों मिसरों में रहूँ लिखा गया है, तो ये काफ़िया ये है और रदीफ़ इधर लिखा गया है। उसके बाद हम काफ़िया अल्फाज इधर आ गए हैं, मंज़र, शजर, नज़र। उसके बाद फिर काफ़िया देख लीजिए कि गमाज़, हिजाज, अयाज़, नवाज़, ये तमाम जो हैं ये काफ़िया कहलाते हैं। उसके बाद हैं कि जो यहाँ पर देख रहे हैं आप, ये रदीफ़ कहलाता है। उससे पहले फिर यहाँ पर जो एक जैसे अल्फाज हैं, आवाज़ वाले अल्फाज तकरीबन गुनाहगार, पंदार, होशियार और बेजार, ये काफ़िया कहलाते हैं। अच्छा, उसके बाद आपको नज़म जो है ये अल्लामा इकबाल का तारुफ़ जो है ये अल्लामा इकबाल यहाँ से लिखिएगा, तारुफ़ इकबाल यहाँ से लिख लीजिएगा। उसके बाद ज़ख़ीरा अल्फाज मैं आपको यहाँ से बताऊँगी। क्वेश्चन नंबर 1 देखिए मश्क में, क्वेश्चन नंबर 1 यहाँ से देखिए, ज़ख़ीरा अल्फाज। ज़ियाकार नंबर 1, ज़ियाकार नुकसान उठाने वाला, सूद फरामोश फ़ायदा भुला देने वाला, फ़िक्र फ़रदा मुस्तक़बिल की फ़िक्र। नंबर 4 महव किसी काम में गुम हो जाना। नंबर 5 गमे दोष गलती पर शर्मिंदगी, नाले फरियाद आहोजारी। नंबर 7 हमतन गोश्त बहुत तवज्जो से सुनना, हम नवा का मतलब हम आवाज़। नंबर 9 गुल का मतलब फूल। नंबर 10 जुर्रत आमोज़ हौसला दिलाने वाला। नंबर 11 ताब सुखन कलाम की ताकत। नंबर 12 खाकम बदहन मेरे मुँह में खाक, खूगर आदि। नंबर 14 पैकर महसूस इंसानी जिस्म। नंबर 15 क़िबला रू क़िबले की तरफ या क़िबले की जानिब। नंबर 16 ज़मी बोस ज़मी को बोसा देना या सजदा करना। बंदा नवाज मालिक या मुख्तार। अब यहाँ पर तशरीहात हैं आपकी जो मश्क है उसमें तशरीहात को देखिए। ये क्वेश्चन नंबर 2 है। क्वेश्चन नंबर 2 यहाँ पे तशरीह देखिए। ये यहाँ पे हम करेंगे नज़म शिकवा के दूसरे बंद के पहले 4 मिसरों में इस्लाम आने से पहले दुनिया की हालत का तस्करा है, इन मिसरों की तशरीह कीजिए। ये क्वेश्चन ये देखिए, ये अभी यहाँ पर आप क्वेश्चन लिखेंगे ब्लैक पेन से। उसके बाद फिर आप तशरीह लिखेंगे, तशरीह की हेडिंग डालें। नज़म शिकवा इकबाल ने अल्लाह के हुजूर शिकवे के अंदाज़ में लिखी है। मुसलमानों के आबा व अजदाद में जहालत का दौरा था, लोग बुराइयों में जकड़े हुए थे। कोई पत्थर को सजदा करता था तो कोई दरख्तों को अपना खुदा कहता। इंसान की निगाह सिर्फ़ इस माबूद नाउज़ बिल्लाह खुदा मानने की आदी हो चुकी थी, जिससे वो अपने हवास से महसूस कर सकें। इस जहालत की तारीकी में एक ऐसे खुदा का तसव्वुर
ایک ایسے خدا کا تصور واضح کرنا اور ان کو اس پر یقین دلانا بہت مشکل تھا۔ ایسا رب جو ایک ہو ہر شے پر قادر ہو، اس کا ایمان یقین پیدا کرنا جان جوکھم کا کام تھا، کیونکہ اس سے قبل عالم انسانیت متعدد معبودوں کی پرستش کی عادی تھی۔ اچھا، یہاں تک میں نے یہ کام آپ کو بتا دیا ہے۔ اب آپ نمبر 2 کے بعد جو ہے یہ نمبر 3 نظم شکوہ کے دوسرے بند کے آخری 2 اشعار قوت بازو مسلم سے مسلمانوں کے کارناموں کی طرف اشارہ ہے۔ یہ یہاں پر اشارات جو ہیں یہ آپ دیکھیے، یہ جیم جو ہے اس کا جواب صرف اور صرف اللہ کی رضا کے لیے کام کرنا، وہ کسی پر شفقت ہو یا ملک فتح کرنا ہو۔ نمبر 2 سادگی اور اخلاص کی خوبیاں رکھتے ہوئے دنیا بھر کے فقیروں سے لے کر بادشاہوں تک سے معاملات کرنا۔ نمبر 3 عدل و انصاف کی پاسداری کرنا اور کروانا، خواہ مسلمانوں سے معاملات ہوں یا غیر مسلموں سے، امیروں سے ہوں یا غریبوں سے۔ اس کے بعد ہے سوال نمبر 4۔ اچھا، یہ اس کے بعد پھر یہ مثال بھی لکھنی ہے اس کی کہ مسلمانوں نے اللہ کی رضا کے لیے کون سے کام کیے جن کی بنا پر اسلام پوری دنیا میں پھیلا۔ کوئی سے 3 نام لکھیے اور 3 کام لکھیے اور ان کی مثالیں بھی دیجیے۔ اب یہاں پر دیکھیے مثال میں نے یہاں پہ ہیڈنگ ڈالی ہے، اسی طرح آپ بھی ڈالیے۔ نمبر 1 طارق بن زیاد اور حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا صرف اللہ کے دین کی سربلندی کے لیے جنگ کرنا۔ نمبر 2 حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا سر کے نیچے پتھر رکھ کر درخت کے نیچے سونا، حالانکہ وہ بہت عظیم سلطنت کے مالک تھے۔ اس کے بعد نمبر 3 محمد بن قاسم کا قیدیوں کو بحری قزاقوں سے چھڑانے، بصرہ سے دیبا لانا اور پھر اپنے حسن سلوک سے سندھ میں اسلام کا بول بالا کرنا۔ اس کے بعد پھر نمبر 4 ہے کہ نظم شکوہ کے تیسرے بند کی تشریح کیجیے۔ یہاں دیکھیے یہ حوالہ ہے، یہ بند علامہ اقبال کی مشہور نظم شکوہ سے لیا گیا ہے۔ اس نظم میں علامہ اقبال نے شکوے شکایت کا انداز اپنایا ہے، اللہ تعالیٰ سے مخاطب ہو کر مسلمانوں کی قربانیاں اور اللہ سے محبت کا تذکرہ کرتے ہوئے وہ مسلمانوں کی اس زبوں حالی اور پستی کی شکایت کرتے ہیں۔ علامہ اقبال نے دراصل شکوہ کے ذریعے مسلمانوں میں پائے جانے والے خیالات کی عکاسی کی ہے اور جواب شکوہ کے ذریعے مسلمانوں کو اس حالت زار پر پہنچنے کی وجوہات اور اس ذلت سے نکلنے کے بارے میں سوچ اجاگر کرنے اور جذبہ پیدا کرنے کی کوشش کی ہے۔ یہ کام آپ کا یہاں تک ہو گیا ہے۔ اس کے بعد تشریح دیکھیے۔ تشریح ہے نظم کے اس بند میں علامہ اقبال مسلمانوں کے اس سنہری دور کا تذکرہ کر رہے ہیں جب مسلمان دین پر عمل پیرا تھے۔ اسی وجہ سے وہ دور مسلمانوں کا تابناک دور تھا جس میں ان کی سلطنت اسپین اور افریقہ تک پھیلی اور انہوں نے علم و ہنر کے ہر میدان میں بے انتہا ترقی کی۔ اسی دور میں جبکہ مسلمان فتوحات پر فتوحات کر رہے تھے اور اس کے ساتھ ہی تکبر سے بہت دور تھے اور اسلام کے بتائے ہوئے مساوات کے اصولوں پر سختی سے کاربند تھے، عین لڑائی کے وقت بھی نماز کی پابندی ان کا شیوا تھا۔ صف بندی کرتے ہوئے ایک غلام اور ایک حکمران دونوں ہی ایک صف میں کھڑے ہوتے تھے۔ اس مساوات میں دیکھنے والے کو یہ تمیز کرنا مشکل تھا کہ کون امیر ہے اور کون غریب، کون مالک ہے کون غلام۔ اللہ کی بارگاہ میں سب دنیاوی عہدے اور مناصب سے ماروا ہو کر حاضر ہو جاتے۔ یہ تشریحات آپ کی ختم ہو گئی۔ اب یہیں تک کہ آپ کام کر لیجئے، اس کے بعد میں اگلا جو کام ہے آپ کو قواعد کا وہ اس میں کرواؤں گی۔ تھینک یو۔